हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब कुछ ठीक रहा हो। तो आज की वीडियो है कुछ यूं कि ये है आपकी शीरीन बुक और क्लास 4 की, ठीक है। तो इसमें हम बात करेंगे, हमारे पास एक फरमाइश कह सकते हैं उर्दू में, ठीक है। तो ये रिक्वेस्ट आई है कि इस पे वीडियो बनाएं हम, तो हम इस पे वीडियो बनाएंगे आज। तो इस चैप्टर को पूरा पढ़ते हैं और ये फ़ोटो इसमें है, ये मोबाइल में। तो चलिए, चैप्टर का नाम है हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ठीक है। ये जो लिखा है ये रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ठीक है। ये इसका मतलब होता है, शॉर्ट फॉर्म होता है रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का, ठीक है। तो पढ़ते हैं। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबूवत से 5 साल कबल पैदा हुई, ठीक है। यानी कि जब नबूवत का जो इल्हाम ऊपर अल्लाह की तरफ से पैगाम आया, उससे 5 साल पहले पैदा हुई, ठीक है। आप शक्ल सूरत में, चाल ढाल में और बातचीत में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मुशाबा थी। मुशाबा यानी कि सेम जैसी, एक जैसी दिखती थी हमारे नबी से। आप बचपन ही से नेक थीं और बड़ी ही संजीदा तबीयत पाई थी, ठीक है। उसके बाद है आगे, आप बचपन में खेल कूद से दूर रहती थीं, इसलिए हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको बतूल कहा करते थे, जिसके मायने हैं दुनिया को छोड़ देने वाली। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो हज़रत खदीजुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले ईमान लाईं और साथ ही हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मैं अपनी बड़ी बहनों के ईमान लाईं, यानी कि मुसलमान हुए, कलमा पढ़ा, ठीक है। उस वक्त आपकी उम्र शरीफ सिर्फ 5 साल की थी, मगर उस छोटी सी उम्र में भी आपको ना तो अच्छे कपड़ों की ख्वाहिश थी, ना खिलौनों का शौक था, बल्कि आपके दिल में इबादत का शौक और खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी। आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत करती थीं और हर वक्त अपने वालिद का ख्याल रखा करती थीं। आप बड़ी साबिर शाकिर थीं। साबिर शाकिर मतलब, साबिर मतलब सब्र करने वाला, शाकिर मतलब शुक्रगुजार, यानी शुक्रिया अदा करने वाला, शाकिर थीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर अक्सर फाका रहता था। फाका बोलते हैं जहाँ पे खाने को ना हो। तो ये पेज नंबर 27 है, इसको पढ़ते हैं अब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर जो कुछ माल आता वो सब गरीबों यतीमों में तकसीम कर दिया करते थे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि हम एक चांद देखते, फिर दूसरा देखते, फिर तीसरा देखते, यानी 3 माह तक हुजूर के घर में चूल्हा नहीं जलता। चांद देखने से मतलब है कि चांद जो है डूबता है फिर निकलता है, तो वो 1 महीना हो जाता है एक बार देखने का मतलब। जब भूख की शिद्दत नाकाबिले बर्दाश्त हो जाती तो अहलो अयाल चंद खजूरें खाकर पानी पी लेते। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी पेट भर रोटी नहीं खाई। ये देखिए, बहुत बड़ी बात है अपने आप में। ये था सब्र आले रसूल का, ठीक है। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा जब बड़ी हुई तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ियल्लाहु अन्हा का निकाह हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ कर दिया। आपकी शादी निहायत सादा तरीके से अंजाम पाई। सारे आलम के सरदार ने अपनी बेटी को जहेज़ में एक चादर, एक खजूर की छाल से भरा तकिया, एक चक्की, एक मशकीज़ा और 2 पानी के घड़े दिए, ठीक है। मशकिया जिसमें पानी वगैरह रखते हैं, बोतल टाइप का जो होता है, ठीक है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की माली हालत उस वक्त ठीक नहीं थी, इसलिए आपको बहुत सी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा। आप तन्हा घर का पूरा काम काज करती, खुद ही चक्की पीसती, पानी भरती और शौहर का बेहद ख्याल रखा करती थीं, मगर शौहर के घर में भी अक्सर फाका कशी करना पड़ती थी, मगर आप कभी भी हर्फ शिकायत ज़बान पर ना लाती थीं। हर्फ शिकायत मतलब वो अल्फाज जिससे शिकायत किए जाते हैं।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی سے بے انتہا یہ پیج نمبر آپ کا 28 بے انتہا محبت کرتے تھے۔ آپ جب بھی سفر سے واپس آتے پہلے اپنی پیاری بیٹی کے گھر تشریف لے جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے جس نے فاطمہ کو خوش کیا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی 4 اولادیں ہوئیں، حسن رضی اللہ عنہ، حسین رضی اللہ عنہ، زینب رضی اللہ عنہ اور ام کلثوم رضی اللہ عنہ۔ آپ اپنے رشتہ داروں اور پڑوسیوں کا بے حد خیال رکھتی تھیں اور تمام عالم کے مسلمانوں کے لیے دعا کرتی تھیں۔ چنانچہ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ امی تمام رات مصروف عبادت رہتیں اور میں سنا کرتا تھا کہ میری امی مومنین اور مومنات کے لیے بکثرت دعا فرماتی۔ مومنین یعنی کہ جو میل مسلم اور مومنات یعنی کہ جو فیمیل مسلمس۔ یہ تھی اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی کی زندگی۔ اللہ کے یہ نیک بندے اگر چاہتے تو دنیا کی دولت بھی انہیں مل سکتی تھی، مگر وہ لوگ تو آخرت کے رسیا تھے۔ رسیا بولتے ہیں جس چیز کو چاہنے والے، ہے نا۔ چند روز کی زندگی کا عیش و آرام نہیں چاہتے تھے، انہیں دنیا کی نہیں بلکہ آخرت کی فکر تھی۔ وہ آخرت جہاں کا سکھ بھی دائمی ہے، دائمی مطلب آلویز، آل ٹائم، فار ایور، اور دکھ بھی دائمی ہے۔ مگر اس کے برخلاف آج ہم اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو شرم کے مارے ہماری گردنیں جھک جاتی ہیں۔ ہمیں فکر ہے تو صرف دنیا کی، ہمیں یہاں کا عیش و آرام چاہیے، اچھے اچھے کپڑے، مزیدار کھانے۔ ہاں، ہماری زندگی انہی چیزوں کو حاصل کرنے میں صرف ہو رہی ہے۔ یہ صرف بھی لکھا جاتا ہے یوں ہی، اور صرف بھی، صرف مطلب ہوتا ہے ضائع ہو رہی ہے۔ ہمیں یہاں ذرا سی بھی تکلیف گوارا نہیں، ایسی حالت میں ہم آخرت کی، اب اگلا پیج دیکھتے ہیں کیا ہے، تکلیفوں کو کیسے برداشت کریں گے۔ اب بھی وقت ہے عمل کرنے کا۔ اگر ہم اس چند روزہ زندگی کو آنے والی زندگی کی تیاری میں صرف کریں جو ہمیشہ رہنے والی ہے اور جس میں دائمی سکون اور راحت اور ہمیشہ کی نعمتیں ملیں گی، اور اگر ہم نے اپنی ساری قوت، سارا وقت اور تمام صلاحیتیں اسی چند روزہ زندگی میں صرف کیں تو پھر ہمیں ہمیشہ رہنے والا عذاب اور مصیبتیں ملیں گی۔ اب جو چاہیے ہمیشہ کی نعمتیں اور راحت و سکون پانے کے لیے اس زندگی کو نیک اعمال میں گزار دے، یا پھر ہمیشہ کے عذاب سہنے کے لیے اس زندگی کے عیش و آرام اور عارضی و وقتی لذتوں میں کھو جائے۔ تو ان کا کہنے کا مقصد یہاں پہ یہ ہے کہ ہمیشہ کے عذاب سہنے کے لیے اس زندگی کے، یعنی کہ اگر عذاب سے آپ کو ڈر نہیں لگتا تو آپ یہاں کی جو زندگی ہے دنیا کی، یہاں پہ آپ عیش و آرام کریں، کسی چیز کی فکر نہ کریں، صحیح غلط ہے نا کو بھول جائیں، غلط کیا ہے صحیح کیا ہے۔ اور عارضی اور وقتی، عارضی بولتے ہیں جو ٹیمپرری ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وقتی وہی ٹیمپرری، یعنی کہ وقت کی بات ہے، وقت جو ہے بدل جاتا ہے، تو انہوں نے یہی کہا کہ یہاں کی جو لذتیں ہیں وہ وقتی ہیں، یعنی عارضی ہیں، وقتی ہیں، بدل جائیں گی۔ وقت بھی بدلے گا تو ظاہر ہے وقت بھی اچھا ہے، وقت بھی جو بھی چل رہا ہے وہ بھی بدل جائے گا، اور لذتوں میں کھو جائیں۔ تو یہ انہوں نے ایک طرح سے آپ کو بتا دیا کس کا کرنے کا کیا ملے گا صلہ، ٹھیک ہے۔ اب جو لوگ ہوشیار اور سمجھدار ہوں گے تو وہ اچھے کام کریں گے۔ تو بہرحال اس میں برائی کی طرف سے بچانے کی بات کی گئی ہے ہر طرح سے، ٹھیک ہے، اور اسلام کا ایک پیغام دیا ہے۔ حضرت فاطمہ کی زندگی سے ہمیں سیکھنا چاہیے، ہے نا۔ اور بس یہ تھی اس کی کہانی۔ تو مشکل الفاظ کے معنی میں یہاں بتا دیتا ہوں، جیسے یہ ہے نبوت، نبوت مطلب ہوتا ہے پیغمبری، یہ ہے سنجیدہ، یعنی سنجیدہ مطلب سلجھا ہوا، ویسے سنجیدہ میں آپ کو بتاؤں سنجیدہ بولتے ہیں سیریس کو۔ صابر صبر کرنے والا، فاقہ کھانا نہ کھانا یا افلاس، ہے نا، یعنی کھانا وانا چیزیں نہ ہوں، ٹھیک ہے، اسے فاقہ بولتے ہیں۔ مشابہ یعنی ملتا جلتا، مانند، بے انتہا بہت زیادہ جس کی کوئی حد نہ ہو، شکریہ ادا کرنے والا،
शाकिर मतलब शुक्रिया अदा करने वाला, ये बताया था मैंने। शिद्दत यानी ज़्यादती, यानी कोई चीज़ एक्सेसिव वे में होना। तो ये चीज़ें थी समझने वाली, है ना। तो गाइज ये चैप्टर था आपका शीरीन बुक से और क्लास 4 का, जिसका चैप्टर का नाम है हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी कहते हैं या रज़ियल्लाहु अन्हा, ठीक है, कोई कह सकते हैं। चलिए फिर गाइज आपसे होगी मुलाकात और मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। तब तक खुश रहें, आबाद रहें और हमारे लिए दुआ करें, ठीक है। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।